मदीना में मुसलमानों को रातों रात इत्तला मिली कि मक्का के कुफ्फार एक बड़े लश्कर के साथ जंग के इरादे से मक्का से निकल चुके हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंसार मदीना और मुहाजिरीन मक्का को एक जगह इकट्ठा किया और उनसे दरियाफ्त किया कि इस सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए। मुसलमान आपस में सलाह मशवरा करने लगे और कुछ देर बाद असहाब में से एक शख्स खड़े हुए जिनका नाम मिक़दाद था। मिक़दाद ने बुलंद आवाज़ और बाहिम्मत होकर कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जहाँ अल्लाह ने आपको जाने का हुक्म दिया है उसी तरफ तशरीफ़ ले चलें। हम कौम में मूसा में से नहीं हैं जिन्होंने अपनी नबी से कहा था कि तुम और तुम्हारा रब जाकर जंग करो, हम तो यहीं बैठे रहेंगे। मगर हमारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक गुजारिश है कि चलें और कुफ़ार मक्का से जंग करें और हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाना बशाना लड़ेंगे और अपनी जानें कुर्बान कर देंगे। ये सन 1 हिजरी का साल था। कुफ़ार मक्का के जुल्म व सितम से तंग आकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी यसरब यानी मदीना मुनव्वरा में आबाद हो चुके थे। मक्का के बरअक्स मदीना में लोग बहुत खुश थे और अपना इस्लाम फैलाने के मिशन में तेज़ी से कामयाब हो रहे थे। मक्का के काफिरों को ये बात एक आंख ना भाई और वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी तबलीग इस्लाम को ख़त्म करने की ठान चुके थे। उन्होंने हिजरत के फ़ौरन बाद मदीने पर चढ़ाई की तैयारी शुरू कर दी। कुरैश मक्का मदीने के मक्कार मुनाफिकीन और यहूदियों से भी साज़बाज़ करने लगे थे। कुफ़ार मक्का के छोटे छोटे काफ़िले मदीना मुनव्वरा के इर्द गिर्द के इलाकों में गश्त करते और लूट मार करके भाग जाया करते थे और कई बार चरागाहों से मुसलमानों के मवेशी भी हाँक कर ले जाया करते थे। मक्का से शाम की तरफ एक तिजारती रास्ता जाता था। इस रास्ते से अरब के तमाम कबीले तिजारत की गर्ज से शाम जाया करते थे, लेकिन ये रास्ता मदीने से होकर गुजरता था। मक्का वाले इस रास्ते से गुजरने वाले तमाम काफिलों से टैक्स वसूल किया करते थे और लाखों अशरफियाँ कमाते थे। लेकिन अब रास्ते पर बनु औस के सरदार साद बिन मास का कब्ज़ा था, जो अब मुसलमान हो चुके थे। लिहाजा अहले मक्का और मदीना वालों के दरमियान कशीदगी बढ़ती चली गई, यहाँ तक कि एक मक्की सरदार कर्ज बिन जाबिर फेरी ने मदीना के बाहर मुसलमानों की एक चरागाह पर हमला करके रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मवेशी लूट लिए। ये डाका मुसलमानों के लिए एक खुली धमकी थी। 12 रमज़ान और मुबारक को मक्का के तमाम सरदार एक जगह जमा हुए। उतबा, शीबा, उमैया बिन खल्फ, अबू जहल और तमाम सरदार अबू सुफियान की सरदारी में 950 अफराद को लेकर मदीना की जानिब बढ़ने लगे। अहले मक्का ने यह फैसला किया था कि अब हमेशा के लिए मुसलमानों का काम ख़त्म कर कर ही मक्का वापस लौटेंगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अहले मक्का के इस इक़दाम की खबर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम साहिबा कराम से मशवरा किया और फिर 13 रमज़ान सन 2 हिजरी को 313 साहिबा कराम के साथ मदीने से रवाना हुए। मदीना से 80 मील के फासले पर एक गांव आबाद था, जहां ज़माना जाहिलियत में मेला लगा करता था। यहाँ पर एक कुआं मौजूद था जिसे बदर कहा जाता था। जब मुसलमानों का लश्कर बदर के मकाम पर पहुंचा तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश के लश्कर के करीब आने की इत्तला दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर के कुएं के करीब अपना पड़ाव डाला और एक खुतबा इरशाद फरमाया। दूसरी तरफ कुरैश का लश्कर बदर के मकाम में दाखिल हुआ और अक्ल नामी टीले के पीछे अपना पड़ाव किया। रिवायत है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के पड़ाव डालने के बाद उन्हें एक पैगाम भी भिजवाया था, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मुसलमानों से टकराने पर खबरदार किया और इस बात का इजहार किया कि वो पीछे हट जाएं और वापस चले जाएं। 17 रमज़ान की रात
قریش مکہ اپنے خیموں میں ناچ گانے، شراب اور عورتوں سے اپنا جی بہلاتے رہے، دوسری طرف مسلمان اپنے خیموں میں رات بھر عبادت کرتے رہے اور اپنے رب سے یہ دعا کرتے رہے کہ حق کا یہ مٹھی بھر لشکر روئے زمین پر باقی بچا رہے، تاکہ واحد اللہ کی عبادت ہوتی رہے اور اللہ مشرکین پر مومنین کو فتح نصیب کرے۔ صبح ہوتے ہی مسلمان اور کفار میدان جنگ میں آمنے سامنے آ کھڑے ہوئے اور پھر لشکر کی صف بندی کی گئی۔ کفار کی تعداد لگ بھگ 1000 جبکہ مسلمانوں کی تعداد 313 تھی۔ مسلمانوں کے پرچم کا رنگ سیاہ تھا جو اکابرین صحابہ اور امام علی علیہ السلام کے ہاتھوں میں تھا۔ قریشی لشکر غرور و تکبر میں چور تھے اور مسلمانوں خصوصاً بنو ہاشم کے خلاف نعرہ لگا رہے تھے۔ مسلمانوں کے لیے یہ آزمائش کا وقت تھا۔ کفار مسلمانوں سے تعداد میں 3 گنا زیادہ تھے اور ہتھیاروں سے لیس تھے، جبکہ مسلمان تعداد میں کم تھے اور گھوڑوں اور ہتھیاروں کی بھی کافی کمی تھی۔ لڑنے کے لیے صرف ایک ہی ہتھیار مسلمانوں کے پاس تھا اور وہ تھا ایمان کی طاقت۔ عربوں کی جنگ کا طریقہ یہ تھا کہ جنگ شروع ہوتے ہی سب سے پہلے دونوں طرف کے جنگی بہادر آپس میں 2 ہاتھ کرتے تاکہ سپاہیوں میں لڑائی کے جذبے کو ابھارا جائے۔ لہٰذا قریش مکہ کی طرف سے بنو امیہ کے عتبہ بن ربیعہ، اس کا بھائی شیبہ اور بیٹا ولید سامنے آیا اور مسلمان کو دعوت مباشرت دی۔ 3 انصاری صحابہ کرام سامنے آئے، لیکن انہوں نے مقابلہ کرنے سے انکار کر دیا کہ یہ ہمارے ہم پلہ نہیں ہیں، ایسے بہادروں کو بھیجو جو اعلیٰ نسل اور قریشی خاندان سے ہوں۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے حضرت حمزہ، حضرت عبیدہ اور حضرت امام علی رضی اللہ تعالی عنہ مقابلے کے لیے نکلے۔ مقابلہ شروع ہوا اور چند لمحوں میں ہی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے شیبہ کو جہنم واصل کر دیا۔ ولید امام علی رضی اللہ تعالی عنہ کی تلوار الذوالفقار کے نیچے آ گیا اور حضرت عبیدہ نے عتبہ پر بھرپور وار کیا، جس کے بعد دونوں زمین پر نیچے گر پڑے۔ لہٰذا امام علی رضی اللہ تعالی عنہ آگے بڑھے اور لپک کر عتبہ پر بھی ایسا وار کیا کہ اس کا بھی کام تمام ہو گیا۔ قریش کے بہادروں کا یہ انجام دیکھ کر کفار مکہ کے قدم ڈگمگانے لگے اور اسلامی لشکر میں جوش جہاد اور تکبیر کی آواز بلند ہونے لگی اور مسلمانوں کے حوصلے بڑھ گئے۔ اب باقاعدہ جنگ کا آغاز ہوا اور دونوں لشکر ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑے۔ جلد ہی مسلمان کفار پر غالب آنے لگے۔ کفار کا لشکر تہ و تیغ ہونے لگا اور ایک ایک کر کے قریش کے تمام سردار قتل ہونے لگے، جس سے دشمنوں کے قدم اکھڑ گئے۔ میدان بدر خوب گرم ہو چکا تھا۔ قریش کے مغرور سرداروں کے اعضاء کٹ کٹ کر بکھر رہے تھے اور مسلمان خوب جوش ایمانی سے کفار مکہ پر وار کر رہے تھے۔ آخر کار نتیجہ یہ نکلا کہ کفار مکہ اپنی پیٹھ پھیر کر مکہ کی جانب بھاگنے لگے۔ مسلمانوں کو عظیم الشان فتح نصیب ہوئی۔ مسلمانوں کے 13 مجاہدین شہید ہوئے، جبکہ قریش مکہ کے 70 آدمی قتل کیے گئے اور 70 کے قریب ہی قیدی بنا لیے گئے تھے۔ غزوہ بدر کو 1400 سال بیت چکے ہیں، لیکن اس کی یاد آج بھی مسلمانوں کے ایمان کو تازہ کر دیتی ہے۔ صدیوں بعد آج بھی مقام بدر کفار مکہ کی شکست فاشت اور مسلمانوں کی فتح اور کامرانی کی گواہی دیتا ہے۔ میدان بدر میں آنے والے قریشی لشکر کی حالت یہ تھی کہ وہ اکڑتا ہوا اور لوگوں کو نمائش کرتا ہوا بڑھ رہا تھا۔ ان کا ارادہ تھا کہ بدر کے مقام پر لگنے والے میلے میں لوگ ہماری قوت دیکھیں گے اور اس سے پورے عرب کے خطے میں ہمارا رعب طاری ہو جائے گا، لیکن جنگ بدر نے غرور کا سر نیچا کر دیا تھا۔ مدینے میں بنو اوس اور بنو خزرج کے قبائل کے بہت سے لوگوں نے ابھی تک اسلام قبول نہیں کیا تھا اور وہ ہوا کا رخ دیکھ رہے تھے۔ 313 مسلمانوں کے ہاتھوں 1000 قریشی سرداروں کی شکست نے ان پر ان کے بتوں لات و منات اور عزا اور ہبل کی قوت کے کھوکھلے پن کو
واضح کر دیا تھا۔